बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मुअज़्ज़ज़ भाइयों और दोस्तों, दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम परेशानियाँ मुश्किलात दूर फरमा दे। आप लोगों की जितनी भी दुआएं हैं, हाजात है, अल्लाह तबारक व तआला अपने फज़्ल व एहसान से आपकी तमाम दुआएं और हाजात कबूल फरमा दे। मेरे भाइयों और दोस्तों, आप लोगों को आज की इस वीडियो में जो वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ, ये वजीफ़ा हमारे प्यारे महबूब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है। अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग अमीर और दौलतमंद बन जाए, अगर आप लोग माशी मुश्किलात से निजात चाहते हैं, अगर आप लोग ये दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें रिज़्क़ और दौलत फराखी के साथ अता फरमाए, तो उसके लिए आप लोगों को एक ऐसा वजीफ़ा बता रहा हूँ जो इंतहाई मुस्तनद और मुजर्रब वजीफ़ा है, इंतहाई ताकतवर अमल है। अगर आप लोग इस वजीफ़े को पाबंदी के साथ करना शुरू करो, मैं आप लोगों को गारंटी दे रहा हूँ और मैंने ये लिखा भी है कि खुदा की कसम खाकर कहता हूँ कि इस वजीफ़े की बरकत से, इस अमल की बरकत से आप लोग अमीर और दौलतमंद बन सकते हैं। आप लोगों की माल दौलत में इजाफ़ा होगा, उसमें दिन ब दिन इंशाअल्लाह दुगना इजाफ़ा होना शुरू हो जाएगा। अगर आप लोग कारोबार या रोज़गार करने वाले हैं तो उसमें आपको तरक्की नसीब होगी, उसमें आपको दौलत पैसा खूब नसीब होगा। अगर आप लोग किसी और तरीक़े से पैसा कमा रहे हैं, आप लोग सरकारी या प्राइवेट नौकरी कर रहे हैं, या आप लोगों का और किसी भी किस्म का बिज़नेस है, अल्लाह तबारक व तआला इतनी तरक्की आप लोगों को नसीब फरमाएगा कि कभी आप लोगों पर परेशानी मुश्किलात नहीं आएगी। मेरे मोहतरम भाइयों और दोस्तों, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये बताया हुआ वजीफ़ा है जिसे ज़ादुस सईद में नक़ल किया गया है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक इरशाद है कि जो इंसान ये चाहता हो कि मेरा माल बढ़ जाए तो उसे चाहिए कि इस दुरूद पाक को कसरत के साथ पढ़ना शुरू करे। वो दुरूद पाक आप लोग अपने स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। इस दुरूद पाक को आप लोग चलते फिरते पढ़ा करें। जब भी आप लोगों के पास फारिग वक्त हो तो इस दुरूद पाक को पढ़ते रहिए। मुअज़्ज़ज़ भाइयों और दोस्तों, इस दुरूद पाक के पढ़ने के आप लोगों को अजर व सवाब भी मिलेगा, क्योंकि दुरूद पाक के पढ़ने पर इंसान को अल्लाह तबारक व तआला अजर व सवाब अता फरमाते हैं। एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ने पर 10 रहमतें नाजिल होती है, तो आप लोगों को अजर व सवाब भी मिलेगा। उसके साथ साथ आप लोगों को माल दौलत भी मिलेगा और माल दौलत में दिन ब दिन इजाफा भी होगा। मेरे दोस्तों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक बेचता है, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह मिटा देता है और उसके 10 दर्जात बुलंद कर देता है। तो आप लोग अंदाज़ा लगाए कि एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ने पर 10 रहमतें, तो जो इंसान दिन में 100 मरतबा 1000 मरतबा दुरूद पाक पढ़े, उसके नसीब में कितनी रहमतें होगी। हज़रत उबई इब्न काब रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मैं आप पर बहुत ज़्यादा दुरूद बेचता हूँ, तो कितना वक्त आपके लिए दुरूद में मखसूस करूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितना ज़्यादा करोगे तुम्हारे लिए बेहतर है। मैंने अर्ज़ किया, आधा वक्त आपके लिए? फरमाया, अगर ज़्यादा करो तो बेहतर है। मैंने अर्ज़ किया, फिर मैं पूरा वक्त आप पर दुरूद पाक भेजूँगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर तुम्हारे सारे गम दूर कर दिए जाएंगे और तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। मेरे दोस्तों, दुरूद पाक के पढ़ने से इंसान के गम दूर हो जाते हैं, दिल को सुकून मिलता है और अल्लाह ताला उसे मग़फ़िरत अता फरमाते हैं।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن سب سے زیادہ میرے قریب وہ ہوگا جو دنیا میں مجھ پر زیادہ درود پاک بیچتا ہے۔ جو زبان درود پاک میں مصروف رہتی ہے وہ قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے زیادہ قریب ہوگی۔ ایک مرتبہ ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور عرض کیا یا رسول اللہ میں دعا کرتا ہوں لیکن میری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا شروع کرنے سے پہلے درود پاک پڑھو، آخر میں بھی درود پاک پڑھو، پھر تمہاری دعا آسمان اور زمین کے درمیان لٹکنے نہیں پائے گی بلکہ قبول ہو جائے گی۔ یعنی درود پاک کا پڑھنا دعا کی قبولیت کے لیے ایک راستہ اور ذریعہ ہے۔ دعا کو اللہ تعالیٰ کے حضور اگر قبول کروانا ہے تو سب سے پہلے درود پاک پڑھیے، آخر میں بھی درود پاک پڑھیے، درمیان میں جو بھی دعا آپ لوگ مانگو گے آپ کی دعا اللہ تعالیٰ پوری فرمائے گا۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں میں نے خواب میں ایک شخص کو دیکھا جو قبر میں سخت عذاب میں مبتلا تھا۔ میں نے اس کے لیے دعا کی۔ کچھ دن بعد دوبارہ خواب میں دیکھا تو اس کی قبر نور سے روشن تھی۔ میں نے پوچھا تجھے نجات کیسے ملی؟ اس نے کہا دنیا میں روزانہ 100 مرتبہ درود پاک پڑھا کرتا تھا، اللہ تعالیٰ نے اسی کے صدقے میں آج مجھے بخش دیا ہے۔ میرے دوستو، ہمارے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو مجھ پر درود پاک بیچتا ہے فرشتے مسلسل اس پر رحمت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں جب تک وہ درود پاک پڑھتا رہتا ہے۔ یعنی جتنا درود پاک بڑھاؤ گے اتنی فرشتوں کی دعائیں آپ کے لیے بڑھتی چلی جائے گی۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے ہر دعا میں درود شریف کو شامل کیا تو میں نے دیکھا کہ میری ساری دعائیں قبول ہونے لگی ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، ہم دن میں بے شمار باتیں کرتے ہیں، اگر ہم صرف 100 مرتبہ روزانہ کہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد تو یہ دنیا اور آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بنے گا۔ صبح شام نماز کے بعد چلتے پھرتے کام کے دوران زبان پر درود پاک جاری رکھے اور دل میں سکون پائے۔ درود پاک وہ عمل ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو نازل کرتا ہے اور غموں کو دور کرتا ہے، قبر اور قیامت میں نور بن جاتا ہے۔ لہٰذا آج سے یہ نیت کرے کہ کم سے کم روزانہ 100 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے، اسے اپنی زندگی کا معمول بنائیں گے۔ آئیے مل کر ایک مرتبہ درود پاک پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پیارے بھائی اور دوستو، امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ